ससुराल जा रहा हूँ। कहने लगा ससुराल? तुम लोग यूपी के नजर आते हो, ससुराल जा रहे हो ये बंबई में? हमने कहा क्यों, राजीव गांधी की ससुराल अमेरिका में हो सकती है तो हमारी ससुराल बंबई में नहीं हो सकती, क्या बात कर रहा है? अरे वीआईपी अटैची, हमारी पास वो अटैची है, दुबई के एक शेख ने मुझे दी थी, जो चोर लेके भागता है तो बोलती है चू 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 चू, घर रख के आया हूं तो वही अटैची मेरे पास थी। बोला वीआईपी अटैची है, मुझे तो SIS का एजेंट लगते हो पाकिस्तान के, खोल के दिखाओ क्या अटैची में। हमने कहा सर बीवी को लड़का हुआ तोहफा लेके जा रहा हूं। बीवी को लड़का हुआ है तोहफा लेके जा रहे हो? कहा खोलो तो देखूं क्या है तोहफा। हमने सर नजर लग जाएगी, मत देखिए आप। कहा बीवी को लड़का कब हुआ जी, कब? तुम्हारी शादी कब हुई? हमने कहा सर ऐसे ही 2 महीना हुआ है। कहा बे पागल, 2 महीना हुआ है कि 2 साल हुआ है? होश में बोल रहे हो कि नहीं बोल रहे हो? हमने कहा सर नहीं 2 महीना हुआ है। कभी 2 महीने में भी कहीं लड़का पैदा होता है? बेवकूफ बनाते हो मुझे। हमने कहा सर बड़े अमीर घर की लड़की थी, मैंने पूछा नहीं, जाने दो। कहा बे कमीने बेईमान, गाली दिया उसने माँ बहन की। कहा बे माँ बहन की उल्टी सीधी गाली देता। बोला साले 2 महीने का बच्चा है, हरामी का होगा, किसी का 2 महीने में कहीं बच्चा पैदा होता है, हरामी का लड़का है वो। हमने कहा सर जाने दो, हराम की औलाद होगी पुलिस में भर्ती कर दूंगा। हमने कहा हरामी का बेटा होगा पुलिस में भर्ती कर दूंगा। बोला उसने कहा मेरा चेहरा देखकर, क्या भाई ये तो मेरे मुंह पे, पुलिस वालों के मुंह पे हरामी हरामी हम लोग कह रहा है, इसका मतलब ये कोई ऊंचे पोस्ट पे है। 1 पैसा नहीं लिया, खुद ही अगले स्टेशन पे दूसरे डब्बे में चला गया, हम लोगों से कुछ नहीं बोला। हमने कहा चलो अल्लाह तेरा शुक्र है। मनु स्मृति में लिखा है हिंदू धर्म की किताब के अंदर, जो रिश्वत खाएगा उसको कुत्ते का जन्म होगा मरने के बाद। हिंदू धर्म में है ना, कुत्ता बिल्ली चूहा गिद्ध लकड़हारा सब बनेगा। हमने तो कहा था ठाकुर जी से प्रार्थना करना कि ईश्वर हमें मरने के बाद कुत्ता बिल्ली चूहा बना दे। बकरा बन गए तो मुसलमान नहीं छोड़ेंगे, जन्म में तुम परेशान कर लो, अगले जन्म में हम परेशान करेंगे। हमने कहा था ठाकुर जी ईश्वर से प्रार्थना करना ईश्वर सुअर बना दे, वो गवारा है क्योंकि भंगी तुझे खा लेगा, लेकिन मुर्गा बन गया अगले जन्म में तो हम नहीं छोड़ेंगे। वैसे ही मौलवी हूं, मौलवी मुर्गा ज्यादा खाते हैं। ठाकुर जी बोला क्या करूं यार, इस जन्म में भी परेशान, उस जन्म में भी परेशान। इस जन्म में तू हमें सता ले, अगले जन्म में हम तुझे सताएंगे, जाएगा कहां बचकर। तो ये हिंदू धर्म के अंदर है, जो रिश्वत खाएगा उसको कुत्ते का जन्म होगा। मनु स्मृति में एक जगह लिखा हुआ है, जो जुआ खेलेगा उसको भैंस का जन्म होगा। दुनिया में जितनी आप भैंसें देख रहे हो ना, ये पहले मर्द थे, यही ना मतलब हुआ। इन्होंने जब जुआ खेला होगा तब इनको भैंस का जन्म मिला है। एक जगह मनुस्मृति में लिखा है कि किसी लड़की पर बुरी नजर डालकर देखोगे तो मरने के बाद तुम्हें भी लड़की का जन्म होगा। यानी किसी लड़की पर बुरी नजर डालोगे तो मरने के बाद तुम्हें भी लड़की का जन्म होगा। हमने कहा दुनिया में जितनी भी लड़कियां औरतें दिखाई देती हैं ये सब पहले मर्द थे, इन्होंने लड़कियों को देखा होगा तब इनको लड़की का जन्म हुआ है। अब दुनिया में अगर कोई आदमी किसी लड़की को गलत नजर से न देखे तो पता ये चला कि लड़की का जन्म ही नहीं होगा, बच्चा बाल ठाकुरे पैदा करेगा। सोचो कितना घोटाला हुआ इन किताबों के साथ, कितना घोटाला हुआ इन किताबों के साथ। और हिंदू धर्म से पूछो, हम ईसाइयों से पूछते हैं कि तुम्हारी इंजील कौन लाया, जवाब देते हैं ईसा अलैहिस्सलाम पर उतरी है। हम यहूदियों से पूछते हैं कि तौरात और टेस्टामेंट किस पे उतरी है, वो जवाब देते हैं किस पे उतरी है, मूसा पर। हम इनसे पूछते हैं दाऊदियों से ज़बूर किस पर उतरी, कहते हैं दाऊद अलैहिस्सलाम पर। हम मुसलमानों से पूछते हैं कि ये बताओ कि तुम्हारे ऊपर ये कुरान जो आया है ये कुरान किस पर उतरा, ये जवाब देते हैं जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह पर। ईसाइयों को मालूम है कि मेरा ईसा इंजील ईसा लेकर आया, यहूदियों को मालूम है कि तौरात मूसा लेकर आया, मुसलमानों को मालूम है कि कुरान मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेकर आए। अब हमारे भाइयों से पूछो, हम हिंदू भाइयों से पूछते हैं कि अब ये बताओ कि तुम कहते हो कि वेद भी आसमानी किताब है, ये वेद कौन लेकर आया। देखो जो लोग जा रहे हैं उनको जाने दो, बार बार पीछे मुड़ के न देखो, आप अपना काम कीजिए, वो अपना काम कर रहे हैं। तो
ہندو بھائیوں سے پوچھو کہ آپ کی یہ کتاب کون لے کے آیا؟ میں دعوے کے ساتھ کہہ سکتا ہوں یہاں بیٹھا ہوں، اگر یہ بھوج کا علاقہ کہلاتا ہے میرے بھائیوں، یہ سمراسر گاؤں کے اندر میری آمد پہلی بار ہوئی ہے، شاید یہ ڈسٹرکٹ بھوج میں پڑتا ہے، پورے بھوج کے پنڈتوں کو میں چیلنج دیتا ہوں، سمراسر کے پنڈت اگر جواب نہ دے پائیں تو بھوج کے پنڈتوں کو بلا لیں، اور بھوج کے پنڈت بھی جواب نہ دے پائیں تو گجرات کے پنڈتوں کو اکٹھا کر لیں، اور پورے گجرات کے پنڈت بھی نہ بتا پائیں تو پورے ہندوستان بھارت کے پنڈتوں کو اکٹھا کر لیں، اور منت اور ضمانت کے طور پر اٹل بہاری جی سے کہتے ہیں کہ جتنے پنڈت ہوں وہ زمین کی تہ سے کھود کھود کر زندہ کریں، سارے پنڈتوں کو اکٹھا کر لو اور ان سے پوچھو کہ تمہاری یہ وید جو آکاشی کتاب کہتے ہو یہ وید لانے والا اوتار کون ہے؟ آج کوئی پنڈت اس بات کو ثابت ہی نہیں کر پائے گا، وہ بتا ہی نہیں سکتا کہ وید کس نبی پر اترا، کون سا اوتار اس وید کو لے کے آیا۔ تو جو قوم جو دھرم وید کے لانے والے نبی کو بھول گیا ہو، اس نے ان کی کتابوں کے ساتھ کتنا کھلواڑ کیا ہوگا، خود آپ اس بات کا اندازہ لگا سکتے ہیں۔ میرے بھائیوں، میں عرض یہ کرنا چاہتا ہوں کہ اسلام نے ایک مرد کو 3 4 عورت کے رکھنے کی اجازت دی ہے، صرف اسی مقصد سے اجازت دی ہے تاکہ تمہاری نسل بڑھے، اور ہم قیامت کے دن اپنی امت کو دیکھ کر، ان کی تعداد کو دیکھ کر میں فخر محسوس کروں۔ یہ فیملی پلاننگ کا منصوبہ آج ہمارے یہاں زیادہ چل رہا ہے، ہندوستان کے اندر بھی یہ فیملی پلاننگ کا منصوبہ چلتا ہے۔ سمجھ رہے ہیں آپ؟ فیملی پلاننگ کہتے ہیں کہ بچہ رحم مادر میں ہوتا ہے، بچہ ماں کے پیٹ کے اندر ہوتا ہے، اور ہماری مائیں، ہماری بہنیں اس بات سے ڈرتی ہیں کہ اگر یہ بچہ پیدا ہو گیا تو یہ کھائے گا اور اولاد بڑھے گی، یہ فقر و فاقے کی نوبت آ جائے گی، غریبی کی نوبت آ جائے گی۔ اللہ کہتا ہے کہ جب بھی میں کسی بندے کو جنم دیتا ہوں اس دھرتی کے اوپر تو اس کی روزی کا بھی میں انتظام کر دیتا ہوں۔ او میری ماں اور بہنوں اور میرے بھائیوں جنہوں نے وتھ پلاننگ کے ساتھ فیملی پلاننگ کا منصوبہ بنایا ہے، تم اللہ کی تخلیق کے اندر تبدیلی کر رہے ہو، اللہ کی تبدیلی کو، اللہ کی تخلیق کو بدل رہے ہو۔ اللہ جس کو وجود بخشنا چاہتا ہے تم اس کو ختم کر رہے ہو۔ جانتے ہو اس کا گناہ کیا ہوگا؟ جانتے ہو اس کا گناہ کیا ہوگا؟ کیا تم نے کبھی دیکھا ہے؟ کیا تم نے کبھی سنا ہے؟ قرآن کہتا ہے کہ قیامت کے دن یہ زندہ دفن کی ہوئی لڑکی کو اٹھایا جائے گا، اور زندہ دفن سے مراد ہر وہ روح ہے، ہر وہ بچہ ہے جس کو ماں کے پیٹ کے اندر مار دیا گیا ہو، یا فیملی پلاننگ کے ذریعے صفائی کر دی گئی ہو، گربھپات ہو، حمل ساقط کر دیا گیا ہو، یہ ساری کی ساری روحوں کو اللہ قیامت کے دن قوت گویائی دے گا، اور اللہ پوچھے گا وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ، یہ بتا کہ تجھے تیرے باپ نے کس جرم میں دفن کیا تھا، کس جرم میں مارا تھا، کیسے تجھے قتل کیا تھا، کیسے تجھے مارا تھا۔ میرے پیارے بھائیو، اس وقت کیا جواب دو گے؟ اس وقت کیا جواب دو گے؟ ایسی عورت کا نماز جنازہ جائز نہیں ہے جو فیملی پلاننگ کرتی ہو، جو اپنے پیٹ کے بچوں کو گراتی ہو۔